बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। 5वीं सदी हिजरी की एक दोपहर ढल रही थी कि दरवेशों का एक काफिला मुख्तलिफ इलाकों में नेकी की दावत देता हुआ बाबुल इस्लाम सिंध के एक इलाके में पहुंचा। उन दिनों सिंध बुराइयों और बदकारियों का मरकज बना हुआ था। हर तरफ गुनाहों का दौर दौरा था। उस इलाके में खास तौर पर कुफ्र और शिर्क और फहाशी और बदकारी आम थी। लोगों की इखलाकी हालत अबतर थी। इसी वजह से जगह जगह बुराई के अड्डे कायम थे। दरवेशों का ये काफिला ऐसे मोहल्ले में ठहरा जहां हर तरफ चहल पहल थी। शाम ढलते ही चिराग रोशन होने लगे। शाम ने रात का लिबादा ओढ़ा तो गाने बजने लगे। औरतें सरेआम गुनाह की दावत देने लगी। ओबाश नौजवान गुनाहों के भंवर की तरफ खिंचते चले जा रहे थे। यादे इलाही में मगन दरवेश ये देखकर बहुत परेशान हुए और अपने अमीरे काफिला से अर्ज करने लगे, हजूर, यहाँ कयाम करना हमारे लिए मुनासिब नहीं, कहीं और चलते हैं। ये बहुत ही बुरी जगह है। अमीरे काफिला ने फरमाया, हम यहाँ अपनी मर्जी से नहीं आए बल्कि भेजे गए हैं। अमीरे काफिला का जवाब सुनकर दरवेश मुतमईन हो गए। जैसे तैसे रात गुजरी, सुबह गुनाहों का बाजार सर पड़ चुका था। अगली रात दरवेश ये देखकर हैरान रह गए कि बाजार में कल जैसी रौनक न थी। दूसरी तरफ बुराई के अड्डों पर भी ओस पड़ चुकी थी। जो भी आता मोहल्ले में दाखिल होते ही उल्टे पांव वापस लौट जाता। अब तो ये मामूल ही बन गया। बाजार की रौनकें खत्म होने लगी। एक दिन सारी तवाइफें जमा हुई और कहने लगी, जिस दिन से ये दरवेश यहाँ आए हैं हमारा तो कारोबार ही ठप हो गया है। इन्हें यहाँ से निकालो वरना हम तो भूखे मर जाएंगे। चुनाचे वो सब उन दरवेशों के पास आई और कहा, ए बाबा, आप सूफी लोग हैं, यहाँ आपका क्या काम? ये तो गुनाहों की जगह है, यहाँ से वापस चले जाएं। आपकी वजह से हमारा काम बंद हो रहा है। दरवेशों के अमीरे काफिला ने फरमाया, हम यहाँ से जाने के लिए नहीं आए, अब तो हमारा मिजार भी यही बनेगा। अलबत्ता अगर तुम्हें कोई मसला है तो तुम यहाँ से चली जाओ। अमीरे काफिला का जवाब सुनकर इन्हें परेशानी लाहक हो गई, क्योंकि बड़े बड़े जिम्मेदार और रईस, यहाँ तक कि खुद राजा भी इन गुनाहों में शरीक था। लिहाजा उन्होंने राजा को शिकायत कर दी। राजा ने अपने सिपाहियों से कहा, दरवेशों से कहो यहाँ से चले जाएं, वरना इन्हें जबरदस्ती निकाल दिया जाएगा। राजा का हुक्म पाते ही सिपाही दरवेशों के काफिले की तरफ रवाना हुए। वो अभी करीब भी ना पहुंचे थे कि अचानक उनके पांव जमीन ने पकड़ लिए। सिपाहियों ने कदम उठाने के लिए बहुत जतन किए, मगर बेसुर। जब उन्होंने वापस पलटने की कोशिश की तो जमीन में पांव छोड़ दिए। सिपाही घबराकर वापस लौट गए। तवाइफे हैरत में डूबी ये मंजर देख रही थीं। ये मौजिजा देखकर उनके अंदर की दुनिया ज़ेरो ज़बर हो गई। वो दिली तौर पर इस दरवेश की मोतकिद हो चुकी थीं। बेसाहिदा इस अजीम दरवेश के कदमों में गिरकर गुनाह और बदकारी से ताइब हुई और दायरा इस्लाम में दाखिल हो गई। इस मौजज़े की खबर फैली तो उन तवाइफों की देखा देखी मर्द भी इस दरवेश के दस्ते हक परस्त पर ताइब होकर दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। क्या आप जानते हैं कि ये मर्द वली सिफ्त और साहिब हाल दरवेश कौन थे? ये हजरत सही लाल शहबाज कलंदर सैयद मोहम्मद उस्मान मरवंदी काज़मी थे, जो आज सिंध धरती की पहचान और कलंदरों के सरहेल हैं।
صحیح شہباز قلندر محمد عثمان مروندی سادات کرام کے مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ آپ کی ولادت باسعادت 538 ہجری بمطابق 1143 عیسوی میں آذربائیجان کے قصبہ مروند میں ہوئی۔ آپ کے والد گرامی کا نامی سید کبیر الدین کاظمی تھا۔ آپ کا سلسلہ نسب 13 پشتوں سے ہوتا ہوا امام جعفر علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ آپ کو لال کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کے بارے میں ایک مستند اور مشہور روایت ہے کہ قصبہ مروند میں آپ کے والد سید کبیر الدین کو کچھ شریر لوگ ہر وقت ہی پریشان کرتے اور کہتے کہ آپ حسبی نسبی سید نہیں ہو۔ یہ سن کر ان کو بہت رنج ہوتا۔ ایک دن ان لوگوں نے مطالبہ کیا کہ ثابت کرے کہ آپ واقعی سید ہیں۔ تنگ آ کر آپ نے کہا کہ تم لوگ میرے ساتھ سفر کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، میں ثابت کر دوں گا کہ میں واقعی آل نبی اور اولاد علی ہوں۔ وہ 7 یا 11 لوگ تیار ہو گئے اور سفر کی منزلیں طے کرتے ہوئے یہ قافلہ روضہ رسول پر پہنچ گیا۔ کچھ دیر آرام کر کے سید کبیر نے ان لوگوں کو ساتھ لیا اور قبر رسول خدا پر پہنچ گئے۔ آپ نے بلند آواز سے پکار کر کہا، السلام علیکہ یا جدی یا رسول اللہ۔ ابھی آپ کا سلام ختم ہوا تھا کہ اسی وقت بلند آواز سے جناب رسول خدا کی قبر مبارک سے جواب سلام آ گیا، علیک السلام یا ولدی۔ اس طرح سلام کے جواب کا سننا تھا کہ ساتھ آئے ہوئے سب لوگ آپ کے قدموں میں گر گئے اور رو رو کر معافی مانگنے لگے۔ خود آپ کا بھی روتے ہوئے برا حال ہو چکا تھا۔ اسی طرح روتے ہوئے زمین پر گر گئے اور بے ہوش ہو گئے۔ عالم مدہوشی میں دیکھا کہ جناب رسول خدا نے کاندھے سے پکڑ کر کھلایا اور کہا، اے میرے بیٹے، تو نے اب تک شادی کیوں نہیں کی؟ آپ نے جواب دیا، یا رسول اللہ، شادی کی طرف دھیان ہی نہیں گیا اور میرا دل بھی شادی کو نہیں مانتا کہ عبادت خدا میں خلل واقع ہونے کا امکان ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، تم اسی وقت فلاں علاقے کے حاکم کے پاس پہنچ جاؤ، وہ اپنی بیٹی کی شادی تم سے کر دے گا۔ تم شادی ضرور کرو کیونکہ تمہاری پشت میں ایک لال ہے، ہم اس لال کے دنیا میں آنے کا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ خواب سے بیدار ہوئے اور فرمان رسول پر عمل کیا۔ اس طرح صحیح شہباز قلندر کے دنیا میں آنے کی خوشخبری زبان رسالت سے جاری ہوئی۔ شہباز قلندر زبردست عالم دین تھے۔ لسانیات اور صرف و نحو میں آپ کو ید طولہ حاصل تھا۔ فارسی اور عربی پر کامل عبور رکھتے تھے۔ نیز آپ زبردست شاعر بھی تھے۔ آپ نے 21 شعبان المعظم 673 ہجری میں داعی اجل کو لبیک کہا۔ آپ نے جس جگہ وصال فرمایا وہیں آپ کا روضہ مبارک تعمیر ہوا۔ اس کی تعمیر سب سے پہلے سلطان فیروز تغلق کے زمانے میں ہوئی۔ بعد میں بھی سرزمین ہند پر حکمرانی کرنے والے سلاطین اس سعادت میں اپنا اپنا حصہ ڈالتے رہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔